अस्सलाम वालेकुम। 1248 में फ्रांस का बादशाह लुई यह फैसला करता है कि बैतुल मक़दस शरीफ को मुसलमानों के कब्जे से आजाद कराने के लिए वो एक और सलीबी मुहिम लेकर जाएगा। यह 7वीं सलीबी जंग के नाम से मशहूर हुई। इस सलीबी जंग की खास बात यह थी कि इसका ऐलान पोप ने नहीं किया था, ना ही यूरोप के दूसरे तमाम बादशाह इसमें शामिल थे। यह लुई का अपना पर्सनल एक्सपीडिशन था, जो उसने एक मन्नत मानी थी कि अगर अल्लाह ने उसको सेहत दी तो वो बैतुल मक़दस शरीफ को आजाद कराने जाएगा। उस मन्नत की तकमील के लिए इसने अपने लाओ लश्कर को जमा किया, अपने साथ अपने खानदान, अपने भाई, अपने जनरल्स को लिया और एक बहुत भारी लश्कर के साथ बहरी जहाज के रास्ते पहले साइप्रस पहुंचा। साइप्रस में लुई की मुलाकात टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स से होती है और नाइट्स भी अपने दस्ते इस ईसाई फौज के साथ भेजने पर रजामंदी इख्तियार करते हैं, मगर इनके पास बहरी जहाजों की कमी होती है। तो लुई सिर्फ अपनी एक चौथाई फौज के साथ मिस्र की तरफ सेल करता है और बाकी तमाम फौज पीछे दूसरे जहाजों में कुछ अरसे के बाद रवाना होने वाली होती है। इस दफा सलीबियों का प्लान यह था कि पहले मिस्र पर हमला किया जाए और मिस्र को कैप्चर करके लेवेंट के रास्ते बैतुल मक़दस शरीफ की तरफ शाम में पेशकदमी की जाए। इससे पहले इनकी तमाम मिलिट्री एक्सपीडिशंस, आपको याद होगा कि पहले कुस्तुनतुनिया में जमा होती थी और कुस्तुनतुनिया से एशिया माइनर के रास्ते ये शाम और फलस्तीन पर हमलावर होते थे। लेकिन अब की दफा इस तब्दीली के बाद, इस नई जंगी हिकमत अमली को सामने रखते हुए, इस सलीबी फौज का पहला हदफ डमीटा का किला था कि जो अलेक्जेंड्रिया, जो कि मिस्र में बहुत बड़ी समुद्री पोर्ट और मुसलमानों का शहर था, इसके मशरिक में आबाद था। जब ये नेवल आर्माडा डमीटा के साहिल के पास पहुंचा है और इसने एम्फीबियस लैंडिंग की है, तो मुसलमान हैरान रह गए। मुसलमानों की इनकी आमद की कोई इत्तला नहीं थी और फौज किले के अंदर मौजूद नहीं थी। तमाम किला शहरी आबादी पर मुश्तमिल था और किले के कमांडर ने एक टैक्टिकल विड्रॉल किया और तमाम शहरी आबादी को बहिफाजत निकालकर काहिरा की तरफ रवाना कर दिया और किले को खाली कर दिया गया। जब सलीबी फौज साहिल पर उतरी है और किले की तरफ बढ़ी है, तो इसको खाली पाकर इस पर फौरन ही कब्जा कर लिया गया और सलीबियों के हौसले आसमान से बातें करने लगे कि इनकी आगाज इनकी तवक्को से बहुत ज्यादा बेहतर हो गया था। इस वक्त मिस्र और शाम पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बेटों की हुकूमत थी, लेकिन वो इस काबिल नहीं थे कि उस खतरे का मुकाबला कर सकते जो अब दोबारा एक नई सलीबी जंग की सूरत में सामने आ रहा था। जब सलीबियों ने मिस्र के साहिल पर लैंडिंग की, तो इसी दौरान में मिस्र में अय्यूबी सुल्तान का इंतकाल भी हो जाता है। अब मुसलमानों के लिए यह दोहरी मुसीबत होती है। एक तरफ ताकत के लिए कशमकश शुरू हो जाती है और दूसरी तरफ सलीबी फौजें डमीटा का किला फतह करने के बाद काहिरा की तरफ पेशकदमी कर रही होती हैं। दरमियानी फासला तकरीबन 200 किलोमीटर का था, मगर डमीटा और काहिरा के दरमियान मंसूरा का किला भी आता था। मुसलमानों ने सलीबी एडवांस को रोकने के लिए मंसूरा के गिर्द अपने डिफेंसेस लगाए और मंसूरा और सलीबी फौज के दरमियान जो दरिया बहता था, उसको हद फासिल बनाकर अपने मोर्चे कायम कर लिए। मुसलमान फौज का पड़ाव, जिसकी क़यादत फखरुद्दीन कर रहे थे, मंसूरा के किले के बाहर था। इसके बाद दरिया और दरिया के दूसरे किनारे पर सलीबी फौज। तवील अरसा यह मुहासरा कायम रहा, मगर एक दिन
کا नज्म एक नए सिपा सालार के हाथ में आता है जो बाद में तारीख में रुकनुद्दीन बैबरस के नाम से याद किए जाते हैं। इस सलीबी कैंपेन में मौजूद ब्रिटिश रेजिमेंट और टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स भी लुई के भाई को मशवरा देते हैं कि पिछली फौज का इंतजार किया जाए और हम चंद हजार के दस्तों के साथ मंसूरा में दाखिल नहीं होते। लेकिन बादशाह का भाई इनकार कर देता है और खुद अपनी फौज को लेकर मंसूरा में दाखिल हो जाता है। मजबूरन टेम्पलर्स और हॉस्पिटलर नाइट्स और ब्रिटिश ब्रिगेड अपने काउंट के साथ मंसूरा शहर के अंदर दाखिल होती है। बैबरस उस वक्त तक ममलूक फौज को रीऑर्गेनाइज कर चुके होते हैं और एक काउंटर अटैक की स्ट्रेटजी भी डेवलप कर ली जाती है। सबसे पहला काम सलीबी फौज के लिए मंसूरा शहर के अंदर एक एम्बुश लगाया जाता है। शहर के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और यह तासुर दिया जाता है कि जिस तरह मुसलमान फौज शहर खाली करके जा चुकी है। अपने जोश में ये कई हजार फ्रेंच फोर्सेस, टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स और ब्रिटिश ब्रिगेड एक साथ शहर में दाखिल होते हैं और शहर की तंग गलियों में ट्रैप हो जाते हैं। मंसूरा शहर की तंग गलियों में सलीबी फौज को फंसाने के बाद बैबरस काउंटर अटैक का हुक्म देते हैं। शहर की आबादी भी शामिल हो जाती है जो मकानों की छतों से गर्म तेल और पत्थर सलीबियों पर बरसाने लगती है। इस कदर मुकम्मल स्लॉटर होता है सलीबी फौज का कि 300 ब्रिटिश नाइट्स में से सिर्फ 5 जान बचा के भाग सकते हैं। किंग लुई का भाई और हॉस्पिटलर और टेम्पलर नाइट्स तमाम के तमाम मंसूरा शहर की गलियों में ज़िबा कर दिए जाते हैं। इस मुकम्मल तबाही के बाद बैबरस की क़यादत में ममलूक फौज रीऑर्गेनाइज करती है, शहर से निकलती है और उस सलीबी फौज पर जो दरिया पार कर रही होती है किंग लुई की क़यादत में उस पर टूट पड़ती है। किंग लुई और उसकी फौज अभी दरिया के बीच में और 2 किनारों के दरमियान ही फंसी होती है। इनके पास किश्तियों की कमी होती है और उनके तीर अंदाज दस्ते अभी पीछे होते हैं, जबकि सिर्फ थोड़ी सी प्यादा फौज दरिया पार करके मंसूरा के करीब पहुंची होती है। उस फौज पर तो ममलूक सुल्तान और फौज इस बुरी तरह टूट के गिरते हैं कि मजीद किसी फौज की अब दरिया पार करने की गुंजाइश नहीं रहती। बड़ी मुश्किल से लुई एक रियर गार्ड एक्शन में लड़ते हुए अपनी फौज को बचा के दरिया के परली तरफ ले जाने में कामयाब होता है। अब ममलूक उसके ताक़ुब में है। अब जंग का पासा पलट चुका है। मिलिट्री एडवांटेज मिस्री फौज के पास होती है और बैबरस एक शाहीन की तरह ताबड़तोड़ हमले उस फौज पर करते हैं कि जो एक रिट्रीट करते हुए रियर गार्ड एक्शन लड़ने की कोशिश कर रही होती है। लुई अपने आप को बहुत जुर्रत और दलेरी के साथ अपनी ईसाई फौज के पीछे रखता है और बैबरस के हमलों को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन इसकी किस्मत इसका साथ नहीं दे रही थी। इसकी तबीयत बहुत खराब हो जाती है, फौज में डायसेंट्री और डायरिया फैल जाता है और इस शदीद मज़ाहमत के बावजूद पूरी कौम कहत और फाके का शिकार हो जाती है कि इसकी सप्लाई लाइन जो इसके साथ थी और दरिया के रास्ते इस तक आ रही थी, उस तक मुसलमान कब्जा रसाई हासिल कर उस पर कब्जा कर लेते हैं। अब सलीबी फौज चारों तरफ से घेरे में होती है और बादशाह इस कदर बीमार हो जाता है कि इसके पास मजीद लड़ने या पेशकदमी की भी ताकत नहीं होती। चारों तरफ से घिरी जाने वाली यह सलीबी फौज अब मुसलमानों की आखिरी यलगार का इंतजार करती है और बादशाह को एक मकान में रखकर इसके बॉडीगार्ड दस्ते इसकी आखिरी दफा की तैयारी करते हैं। बादशाह अपने एक जनरल को बैबरस के साथ पीस टर्म्स डिस्कस करने के लिए भेजता है, लेकिन कमांड और कंट्रोल इस बुरी तरह टूट चुका होता है उस सलीबी फौज का और इस कदर अफवाहें और कंफ्यूजन गर्दिश कर रही होती हैं कि उस काउंट को यह पैगाम मिलता है कि बादशाह ने सरेंडर करने का हुक्म दिया है और तमाम सलीबी फौज एक गलतफहमी की बुनियाद पर बैबरस के आगे हथियार डाल देती है। बादशाह लुई अपने तमाम जनरल्स और फौज के साथ जिंदा गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब सिर्फ डिमीटा का किला सलीबियों के पास रह जाता है और बादशाह लुई की मलका अपने थोड़े से नाइट्स के साथ उस किले की हिफाजत के लिए रह जाती है। मगर मुसलमानों की मुश्किलात भी कम नहीं थी। काहिरा में
مسلمانوں کی توجہ منگول خطرے کی طرف ہوتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1258 میں ہلاکو خان کی فوجیں بغداد کو تباہ و برباد کرتی ہیں اور اس کے بعد آگے بڑھتے ہوئے شام اور مصر کی سرحد پر پہنچ جاتی ہیں۔ بیبرس اس وقت مملوک فوج کے کمانڈر ان چیف کی حیثیت سے مسلمان فوجوں کی قیادت کر رہے ہوتے ہیں اور سلطان قطز مصر کے تخت پر براجمان ہوتے ہیں۔ ہلاکو خان جب اپنی فوجوں کے ساتھ مصر کی سرحد پر پہنچتا ہے تو سب سے پہلے اپنے کچھ سفیر ایک انتہائی ذلت آمیز خط کے ساتھ سلطان قطز کے پاس روانہ کرتا ہے۔ اس خط میں اس نے نہ صرف مسلمانوں کی توہین کی بلکہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بھی گستاخیاں کی۔ وہ خط اس قدر توہین آمیز تھا کہ سلطان قطز جلال میں آ کر ان سفیروں کی گردنیں اڑا دیتے ہیں۔ منگول قانون کے مطابق اس سے زیادہ بڑی توہین ان کی سلطنت کی نہیں ہو سکتی تھی کہ اگر ان کے سفیر کی گردن اتار دی جائے۔ ہلاکو خان 3 لاکھ کے لشکر کے ساتھ آگے بڑھتا ہے اور مصر کی سرحد پر عین الجالوت کے مقام سے کچھ پیچھے پہنچ جاتا ہے۔ مسلمان فوج صرف 20,000 ہوتی ہے اور اس کی قیادت رکن الدین بیبرس کمانڈر ان چیف کر رہے ہوتے ہیں۔ مسلمان فوج اور منگول لشکر کے درمیان طاقت کا توازن 1 اور 15 کا تھا۔ مسلمان امت اور ملت کا مستقبل اب خطرے میں پڑ چکا تھا۔ پوری مسلمان دنیا کو تاراج کرنے کے بعد مصر اب ایک آخری قلعہ تھا کہ اگر یہ بھی فتح ہو جاتا تو اس کے بعد نارتھ افریقہ اور اندلوسیہ تک منگولوں کو روکنے والا کوئی نہیں تھا اور پھر شاید مکہ اور مدینہ تک ان کی یلغار کو نہیں روکا جا سکتا تھا۔ یہ تاریخ کا ایک ڈیسائسو مومنٹ تھا کہ اس میں شکست کی صورت میں ملت اسلامیہ کا نام و نشان مٹ جاتا۔ اللہ تعالیٰ کو بالآخر مسلمانوں کی حالت پر رحم آتا ہے اور ایک فیصلہ کن ڈیسائسو ڈیوائن انٹروینشن ہوتی ہے جو اس جنگ کا پاسا پلٹ دیتی ہے۔ ہلاکو کے پاس منگولیا سے اطلاع پہنچتی ہے کہ اس وقت کا خان مر چکا ہے اور نئے خان کے انتخاب کے لیے ہلاکو کا وہاں پہنچنا فوراً ضروری ہے۔ ساتھ ساتھ ہلاکو کو یہ بھی خبر ملتی ہے کہ اس کا بھائی جو منگول فوجیں لے کر روس، داغستان، چیچینیا اور وولگا ریجن کی طرف بڑھا تھا، وہ وہاں پر مسلمان فقراء اور درویشوں کی صحبت سے متاثر ہو کر مسلمان ہو چکا ہے۔ یہ 2 وحشتناک خبریں ہلاکو کو اس وقت پہنچتی ہیں کہ جب عین الجالوت کی جنگ شروع ہونے میں تھوڑا ہی وقت رہ جاتا ہے۔ عین جنگ سے پہلے تقریباً 3.25 لاکھ کا لشکر لے کر ہلاکو واپس لوٹ جاتا ہے منگولیا کی طرف اور اس کے بعد مسلمانوں اور منگولوں میں طاقت کا توازن تقریباً درست ہو جاتا ہے۔ مسلمان 20,000 فوج اب 3 لاکھ منگولوں کے مقابلے کے بجائے تقریباً 40,000 منگولوں کے مقابلے پر آتی ہے اور ایک شدید فیصلہ کن جنگ کی تیاری کر لی جاتی ہے۔ شام اور فلسطین کے علاقوں میں داخل ہونے کے بعد ہلاکو نے اپنا مرکز آج کے لبنان میں بنایا ہوا تھا۔ جب مسلمانوں کی مملوک فوج مصر سے نکل کر پیش قدمی کرتی ہے لبنان کی طرف تو دوسری طرف سے منگول جنرل قطبوقہ نے بھی اپنی فوج کو لے کر پیش قدمی کی، مگر اس سے پہلے ایک لانگ رینج فائٹنگ پیٹرول منگولوں نے آگے روانہ کیا کہ جو سلطان بیبرس کی فوجوں سے عین الجالوت کے مقام کے قریب ٹکرایا۔ اس منگول فوج کے ایک ایک فرد کو مسلمان فوج نے کاٹ کے رکھ دیا۔ رکن
شکست منگولوں کو عین الجالوت کے مقام پر دی گئی۔ مسلمان یہ سمجھنے لگ گئے تھے کہ شاید منگولوں کو شکست ہی نہیں دی جا سکتی۔ عین الجالوت کی شکست کے بعد یہ بات واضح ہو گئی کہ اب اللہ نے مسلمانوں کی حالت پر رحم کر دیا ہے اور اب مسلمان کاؤنٹر اٹیک کریں گے۔ عین الجالوت کی جنگ تاریخ میں اس لحاظ سے بھی بہت اہم ہے کہ اس میں مسلمانوں نے پہلی دفعہ ہینڈ گرنیڈ استعمال کیے، یعنی اس زمانے میں ایکسپلوسیوز کا استعمال سب سے پہلے مسلمانوں نے کیا، اور اس کا استعمال منگول گھوڑوں کو بتکانے اور خوفزدہ کرنے کے لیے شدید آواز کے دھماکوں کے ذریعے تھا۔ یہ نئی ٹیکنالوجی مسلمانوں نے جدید ایجاد کی تھی کہ مختلف کیمیکل، سلفر اور کوئلے کو ملا کر ایکسپلوسیو گن پاؤڈر بنایا جائے، اور اس کا استعمال پہلی دفعہ عین الجالوت کی جنگ میں کیا گیا۔ عین الجالوت کی فتح کے بعد سلطان بیبرس مملوک فوجوں کو لے کر شام فتح کرتے ہوئے اناطولیہ میں داخل ہو گئے، اور منگولوں کی اس فوج کو جو اناطولیہ میں قائم تھی اس کو بھی تباہ و برباد کیا۔ یہاں پر ایک غیر معمولی واقعہ اور بھی ہوتا ہے کہ صلیبی منگولوں کے ساتھ اتحاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف۔ فلسطین کے ساحل کے پاس کئی صلیبی قلعے ابھی بھی موجود تھے۔ سلطان بیبرس کا انتقال 1277 میں ہو جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے وہ صلیبیوں اور منگولوں کی قوت کو اس شدت سے توڑ دیتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں مسلمان وہ تمام علاقے آزاد کرا لیتے ہیں جو صلیبیوں اور منگولوں کے قبضے میں تھے۔ مصر ایک شاندار تہذیب کے طور پر ابھرتا ہے اور اگلے 300 سال تک حکومت کرتے ہیں۔ امت مسلمہ کی آبرو بچا لی جاتی ہے۔ مسلمان ان تمام علاقوں کو دوبارہ آباد کرتے ہیں کہ جو تاتاری یلغار میں تباہ کر دیے جاتے ہیں۔ گو کہ تاتاری خطرہ اگلے تقریباً کئی دہائیوں تک مسلمانوں کو تنگ کرتا رہا، لیکن اب تاتاریوں میں بہت بڑی تعداد مسلمان ہو چکی تھی، اور آہستہ آہستہ یہی تاتاری تلواریں امت مسلمہ کی حفاظت کے لیے بے نیام ہونا شروع ہوئی، اور مملوکوں کے بعد جس سلطنت یہ انہی تاتاری قوموں کی اولادیں تھیں جو اناطولیہ میں آباد ہوئیں اور آئندہ آگے جا کر عثمانی خلافت کے نام سے مشہور ہوئیں۔ عین الجالوت کی فتح سے جو اللہ نے سلطان بیبرس کے ہاتھوں مسلمانوں کو عطا کی، ایک غیر معمولی تاریخی فنومینا ہمارے سامنے آتا ہے جس کو ہم سروائیول آف اسٹریٹجک سیولائزیشنز کہتے ہیں۔ دیکھیے، یہ بار بار ہمیں تاریخ میں نظر آتا ہے کہ جو اسٹریٹجک سیولائزیشنز دنیا میں قائم ہوتی ہیں ان کے درمیان طاقت کا توازن تو تبدیل ہوتا رہتا ہے، لیکن قدرت کسی ایک سیولائزیشن کو یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ دوسری تہذیب کو مکمل طور پر انہیلیٹ کرتے، کیونکہ اس سے کائنات میں
اللہ پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ اگر پاکستان کو آج نقصان پہنچ گیا تو اس کی مثال ویسے ہی ہے کہ جیسے اس وقت مصر کو نقصان پہنچتا۔ اب فرق صرف اتنا ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے سلطان بیبرس جیسی تلواروں کو مسلمانوں کے دفاع کے لیے بے نیام کیا۔ آج پاکستان میں کون صلاح الدین ایوبی اور بیبرس پیدا ہوتا ہے، اس کا فیصلہ بھی وقت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود کرے گا۔ سلطان رکن الدین بیبرس سلطان صلاح الدین ایوبی کو اپنا آئیڈیل سمجھتے تھے، اور ان کی آخری خواہش بھی یہی تھی کہ اسی شہر میں دفن ہو جہاں سلطان صلاح الدین ایوبی دفن ہے۔ 13ویں صدی میں امت مسلمہ کے سب سے بڑے مجاہد اور تلوار، جس سے اللہ تعالیٰ نے امت کی عزت اور آبرو کی حفاظت کا کام لیا، سلطان رکن الدین بیبرس۔ اس کے بعد یہ کام ایک اور ترک قوم کے حوالے کر دیا گیا جو آل عثمان کے نام سے کئی سو سال تک امت کے قائد اور محافظ اور خادم حرمین الشریفین کے نام سے دنیا میں جانے جاتے ہیں۔